नाज़रीन, ड्रामा सीरियल बेवबाजी की बहुएं में सायरा ने अस्मा को दोनों हाथों से लूटना शुरू कर दिया है। अस्मा सादिया से पूछती है, सादिया, ये इतने सारे ऑर्डर बगैर पेमेंट के कैसे जा रहे हैं? सादिया कहती है, अस्मा भाभी, मुझे क्या पता। अस्मा कहती है, तुम्हें नहीं पता तो किसको पता होगा? सादिया कहती है, भाभी, आप मुझ पर शक कर रही हैं। सायरा कहती है, भाई, शक करना तो बनता है, जब पेमेंट नहीं आएगी तो अस्मा पूछेगी तो ना। सादिया कहती है, पेमेंट और ऑर्डर तो आप देखती हैं। सायरा को फौरन एहसास होता है, ये सादिया की बच्ची मुझे पकड़वा कर छोड़ेगी, ऐसा ना हो कि मेरे पोल खुल जाएं। सायरा फौरन अस्मा को कहती है, अस्मा, तुम फिक्र मत करो, मैं देखती हूँ सारे ऑर्डर्स को। क्या पता इसी ने गड़बड़ की हो, कहीं हमारी मेहनत की कमाई ये हड़प करके भाग ही ना जाए। सायरा कहती है, सच सच बताओ, हमें कितना चूना लगा रही हो? सादिया कहती है, चूना लगाने वाले लोग भागते नहीं हैं, आप अपनी फिक्र करें, मुझे सब पता है यहाँ क्या हो रहा है। सायरा को गुस्सा आता है, अस्मा को कहती है, अस्मा, इसे समझा लो, मुझे पंच लगाना बंद कर दे। और सायरा सादिया को कहती है, तुम हमारी मुलाजमा हो, अपनी औकात में रहकर बात किया करो। सादिया कहती है, मुलाजमा तो आप भी हैं, तनख्वाह तो आप भी लेती हैं। अस्मा कहती है, मैं खुद देखती हूँ अकाउंट्स को, कितना माल आया, कितना गया और पेमेंट कहाँ गई। अब सायरा की हवाइयां उड़ रही थी। अस्मा जैसे ही हिसाब किताब को देखती है, ये तो काफी सारा फर्क आ रहा है। सायरा कहते, भाई अस्मा, मुझे कुछ नहीं पता, मुझे तो इसी लड़की पर शक है। सादिया को बड़ा अफसोस होता है। अस्मा को कहती है, अस्मा भाभी, मैं आपके साथ पहले दिन से काम कर रही हूँ, क्या कभी आपको लगा कि मैं आपके साथ हेरा फेरी करूंगी? सायरा कहती, हाँ, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि तुमने पहले हेरा फेरी नहीं की तो अब भी नहीं करोगी। कान खोलकर सुन लो, तुम अस्मा को तो बेवकूफ बना सकती हो, मगर मुझे नहीं। अस्मा कहती है, आप दोनों लड़ना बंद करें, पता लगाएं कि इतने सारे सूट बगैर पेमेंट के कैसे चले गए। दूसरी तरफ फरहत वासिफ को बताती है, आज वलीद और समन फेस्टिवल पर गए हैं। वासिफ कहता है, समन को कुरैशी साहब ने इजाजत दे दी? फरहत कहती है, वो मैंने शहनाज को कहा था कि समन 1 घंटे के लिए मेरे साथ जाएगी। वासिफ कहता है, तुम भी वलीद के साथ मिल गई? अगर शहनाज को और कुरैशी साहब को पता लग गया तो गड़बड़ हो जाएगी। फरहत कहती है, कैसे पता लगेगा, बस 1 ही घंटे की तो बात है। वासिफ कहता है, ये वलीद तो बड़ा छुपा रुस्तम है, आने दो, मैं इसकी खबर लेता हूँ। फरहत कहती है, लड़के सारे ही शादी से पहले छुपे रुस्तम होते हैं, तुम जरा मुझे अपना मोबाइल दिखाओ, अभी पता लग जाता है वलीद के अलावा इस घर में और कौन कौन छुपा रुस्तम है। वासिफ फौरन कहता है, यार मैं तो मजाक कर रहा था, तुम तो सीरियस ही हो गई। दूसरी तो फुफ्फो फरहत को कहती है, ये अजरा तो घर का बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखती, हर चीज उलट पलट है, घर के काम करके मेरी तो कमर रह गई। वैसे अजरा जैसी भी है, झगड़ालू है, बदतमीज है, घटिया है, लड़ाका है, पर है पूरी ड्रामा। फरहत कहती है, फुफ्फो, अजरा भाभी जुबान की तेज जरूर है, मगर इसका मतलब ये नहीं कि हम उनकी पीठ पीछे बुराई करें। वैसे भी अब तो अजरा भाभी पहले जैसी नहीं रही, बहुत बदल गई हैं, सबका ख्याल रखती हैं। फुफ्फो कहती है, अजरा नहीं बदली, बदले तो तुम लोग हो, तुमने उसे कबूल जो कर लिया है। फरहत कहती है, नहीं फुफ्फो, ऐसी बात नहीं, वो इस घर की बड़ी हैं, इस घर के तमाम फैसले करना उनका हक है। फरहत चली जाती है। फुफ्फो नाक मुंह बनाती है, लो, बड़े मियाँ तो बड़े मियाँ, छोटे मियाँ सुभान अल्लाह। अजरा के जाने के बाद जमाल का बेटा काफी चिड़चिड़ा सा हो गया है। जमाल को उसकी बहुत फिक्र है और अजरा की गैर मौजूदगी में घर भी सुना सुना सा लगता है। जमाल कहता है, ये अजरा भी खामखा की जिद लगाकर बैठ गई है, उसे अपने बेटे का भी बिल्कुल ख्याल नहीं कि वो कैसे स्कूल जाता होगा, ऊपर से तबीयत भी खराब है। इधर अजरा अपने भतीजे को गोद में लिए बैठी थी। उसकी भाभी कहती है, अजरा हो सके तो मुझे माफ कर दो, तुमने मेरा बहुत ख्याल रखा है, इस दौरान में तुमने बिल्कुल भी आराम नहीं किया, तुम्हारे बारे में मेरे जितने भी अंदाजे थे सब गलत हो गए। अजरा कहती है, अरे तुमने मुझे भतीजे की खुशी दी है, मुझे अपने भतीजे का ख्याल रखने में कोई थकावट नहीं होती, देखो ना, जैसे ही ये मेरी गोद में आता है सुकून से सो जाता है। अजरा की भाभी कहती, हाँ ये बात तो है। अजरा कहती है, बिल्कुल मुझ पर गया है। अजरा की माँ मुस्कुरा देती है। अजरा की माँ कहती है, अजरा ये तुम कुछ ज्यादा ही नहीं बोल रही। अजरा और उसकी भाभी मुस्कुरा देती हैं। इधर जमाल परेशान होता है। नसीर को कहता है, यार इस अजरा का क्या करूं, खामखा की जिद लगाकर बैठी है, उसकी गैर मौजूदगी में
بچے ڈسٹرب ہو رہے ہیں، تمہارے بھتیجے کو بخار بھی ہے۔ نصیر کہتا ہے تو تم ایسا کیوں نہیں کرتے کہ عذرا بھابھی کو لے آؤ؟ اگر ضد بھابھی نے لگا رکھی ہے تو ضد آپ نے بھی لگا رکھی ہے۔ نصیر کہتا ہے عذرا بھابھی پہلے جیسی نہیں رہی جمال بھائی۔ جمال کہتا ہے تم بڑے خیر خواہ ہو عذرا کے۔ دوسری طرف نصیر گھر جاتا ہے، اسما کو کہتا ہے اسما اب تو بہت عرصہ ہو گیا، میں مانتا ہوں کہ مجھ سے بہت غلطیاں ہوئی ہیں، میں ان کا ازالہ کرنا چاہتا ہوں، اگر تم اس طرح ناراض رہو گی تو کب تک چلے گا، ہم میاں بیوی ہیں۔ اسما کہتی ہے نصیر پلیز، میں نے اپنے آپ کو بڑی مشکل سے سنبھالا ہے اور تم چاہتے ہو کہ میں اب ریلیکس کر جاؤں، میرے لیے ان چیزوں کو بھولنا بڑا مشکل ہے اور نہ اب زخم برداشت کرنے کی ہمت۔ نصیر کہتا ہے میں نے کب کہا ہے کہ تم میری وجہ سے ریلیکس کرو، بس مجھے اپنا حق ادا کرنے دو۔ اچھا تم یہ بتاؤ کہ تمہارا بزنس کیسے جا رہا ہے، آن لائن آرڈر آ رہے ہیں نا؟ اسما کہتی ہے ہاں آرڈر تو آ رہے ہیں مگر پیمنٹ میں کافی سارا فرق آ رہا ہے، سمجھ نہیں آ رہی کہ سائرہ پر شک کروں یا سعدیہ پر۔ نصیر کہتا ہے ہاں یہ تو واقعی بہت بڑا مسئلہ ہے، تم حساب کتاب اپنے ہاتھ میں رکھ لو، مال کہاں جا رہا ہے اور کہاں سے پیمنٹ نہیں آ رہی، سب پر نظر رکھو۔ نصیر کہتا ہے اگر تم کہو تو میں تمہارے حساب کتاب کو چیک کر سکتا ہوں، مجھے دکان کے حساب کتاب چیک کرنے کا کافی تجربہ ہے۔ اسما ہاں میں سر ہلا دیتی ہے۔ دوسری طرف جمال کا بیٹا جمال کو کہتا ہے میں کب سے کہہ رہا ہوں کہ میں نے پیزا کھانا ہے تو کھانا ہے، کوئی میری بات کیوں نہیں سنتا؟ جمال کہتا ہے یہ تو ہر بات پر ضد کرنے لگا ہے، کھانے میں، سکول جانے میں، سونے میں۔ پھپھو کہتی ہے ارے جمال یہ بچہ ہے، تم اس کا قصور کیوں نکال رہے ہو، ماں جو سکھائے گی بچہ وہی کرے گا نا۔ دوسری طرف ولید سمن کے ساتھ فیسٹیول کو انجوائے کر رہا تھا۔ ولید کہتا ہے مزہ آ گیا سمن مجھے تمہارے ساتھ یہاں آ کر، فرت بھابھی نے تو کمال ہی کر دیا۔ سمن کہتی ہے تم نے فرت بھابھی کو کیسے منایا؟ ولید کہتا ہے بس منا ہی لیا، کیونکہ فرت بھابھی بھی اپنی فرینڈز کے ساتھ ٹرپ پر جانا چاہتی ہیں، سو میں نے واسف بھائی کو منانے کا ذمہ لے لیا۔ سمن کہتی ہے اگر امی ابو کو پتہ لگ گیا تو ولید بہت برا ہوگا، تم جانتے ہو اس واقعے کے بعد میرے گھر سے باہر آنے جانے پر پابندی لگی ہوئی ہے۔ ولید کہتا ہے ارے تم کسی غیر کے ساتھ تھوڑی ہو، اپنے ہونے والے شوہر کے ساتھ ہو۔ سمن کہتی ہاں یہ تو ٹھیک ہے مگر ابھی ہمارا نکاح تو نہیں ہوا نا۔ ولید کہتا ہے بس اب تم جلدی جلدی امتحان پاس کر لو، میں اب زیادہ دیر تم سے دور نہیں رہ سکتا، اور ہاں وہ ڈرامے اور فلمیں دیکھنے کا پلان ختم کر دو، ایسا نہ ہو کہ اس بار پھر تم فیل ہو جاؤ اور شادی پھر آگے ہو جائے۔ سمن کہتی اللہ نہ کرے، منہ سے اچھی باتیں نکالا کرو، کوئی قبولیت کی گھڑی بھی ہوتی ہے۔ ڈرامہ بیوی باجی کی بہویں میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔